बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुशरिकीन ने ताकत की देवी की हिफाजत के लिए दो बुत बना रखे थे, एक असली और दूसरा नकली। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म पाकर फौरन वापस पलट आए। आपको वापस आते देखकर मोबित का परोहत दासियों समेत भाग गया। जाते जाते वो अज़ा के गले में तलवार लटका गया कि ताकत की देवी खुद ही हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो से निमट लेगी। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो अज़ा के असली बुत को तोड़ने के लिए आगे बढ़े तो एक लड़की ने बाजू फैलाकर आपका रास्ता रोक लिया। आपने पहले वार में ही उसके सर को तन से जुदा कर दिया और दूसरे वार से खुशहाली और ताकत की देवी पाश पाश कर दी। फतह मक्का से 15 रोज बाद हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली कि बनु सकफ का हुक्मरान आसपास के साथियों के साथ मिलकर मुसलमानों के साथ फैसला कुन जंग की तैयारी में मसरूफ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12,000 मुजाहिदीन के साथ उस खतरे से निमटने के लिए 27 जनवरी 630 ईस्वी को मक्का से रवाना हुए और 31 जनवरी को हुनैन के करीब एक गहरी वादी में उतर गए। मालिक बिन औफ ने मुसलमानों की आमद की खबर पाकर इंतहाई चालाकी से काम लेते हुए अपनी फौज को वादी के पेचो खम में यूं छुपा दिया था कि मुसलमानों को उसकी कानो कान खबर न हुई। यकम फरवरी 630 ईस्वी को इस्लामी लश्कर का हर अव्वल दस्ता, जिसकी कयादत हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो कर रहे थे, घात में छुपे दुश्मन से बेखबर वादी हुनैन के तंग दर्रे में दाखिल हुआ। ताक में बैठे दुश्मन ने उस पर तीरों की बारिश कर दी। मुसलमानों के लिए यह हमला कतई गैर मुतवक्के था। दूसरी तरफ मुजाहिदीन का दस्ता जिस रास्ते में दाखिल हो चुका था वो बेहद तंग था। मुजाहिदीन पर कई अतराफ से बेतहाशा तीर बरस रहे थे। मुसलमानों को संभलने का मौका नहीं मिल रहा था। नतीजतन हर अव्वल दस्ते में भगदड़ मच गई। घोड़े बेकाबू होकर उलट पड़े। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो अपने सिपाहियों को पुकार रहे थे, मगर ऐसा शोर और अफरा तफरी मची थी कि कोई आपकी आवाज नहीं सुन रहा था। साथ ही आप रजी अल्लाह ताला अन्हो चंद साथियों की मदद से हमलावरों को रोकने की कोशिश में लगे हुए थे। आपकी तवज्जो बटी हुई थी। दुश्मन निशाना ताक कर आप पर तीर बरसा रहा था। कई तीर आपके जिस्म में उतर चुके थे, मगर आप डटे हुए थे। आखिर ज्यादा खून बह जाने के बायस आप बेहोश होकर घोड़े से गिर गए। उस दौरान हर अव्वल दस्ते के पीछे आता इस्लामी लश्कर भी उस तंग रास्ते में दाखिल होकर घात लगाए दुश्मन के तीरों की जद में आ चुका था। इस्लामी लश्कर अभी नागहानी बरसते तीरों से न संभला था कि शिकस्त खाकर पसपा होता हर अव्वल दस्ता उससे टकराया। इस्लामी लश्कर में शदीद अफरा तफरी फैल गई और सिपाही इधर उधर भागने लगे। उस वक्त अगर कोई मैदान जंग में साबित कदम था तो वो रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके चंद जानिसार सहाबाए कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन, जिनमें हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम और हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो शामिल थे। नाजरीन, उस वक्त चंद मुसलमान सिपाही भाग रहे थे और दुश्मन उनका ताकुब कर रहा था। उस नाजुक मौका पर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने कमाल जुर्रत से काम लेते हुए हमलावर दस्ते के सालार को मार गिराया। कई सहाबा पलट कर उस दस्ते पर टूट पड़े। जबरदस्त झड़प के बाद बनु सकफ का ये दस्ता भाग खड़ा हुआ। अब जंग का पांसा पलटने लगा था। उसी दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह दर्रे में पड़े जख्मों से चूर बेहोश बनी मखजूम के शहजादे खालिद बिन वलीद पर पड़ी। आपने जब देखा तो फौरन उनके पास तशरीफ ले गए और उनके जिस्म पर सर से पांव तक फूंक मारी, जिस पर हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आंखें खोल दी।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر فرمایا، خالد اٹھو، خالد اٹھو، مسلمانوں کو تمہاری ضرورت ہے۔ خالد فوراً اٹھ کھڑے ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم سے تیر نکال کر پٹی باندھ دی گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم میں ایک نئی روح پھونک دی تھی۔ آپ اٹھ کھڑے ہوئے، تلوار سنبھالی اور گھوڑے پر سوار ہو کر دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ جسم پر بے شمار زخم تھے، مگر اس مرد میدان کا جذبہ آسمان کو چھو رہا تھا اور ان کا گھوڑا سب سے آگے دشمن کی صفوں میں بجلی کی مانند دوڑ رہا تھا۔ دشمن خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے وار سے بچنے کے لیے چھپتے پھرتے تھے، مگر انہیں کہیں امان نہ ملتی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا لباس خون سے سرخ ہو رہا تھا، مگر آپ رضی اللہ تعالی عنہ اس مہم میں دلیری و جواں مردی کی تاریخ اپنی تلوار سے یوں تحریر کر رہے تھے کہ دشمن حواس کھو رہا تھا۔ حریف قبائل کے کئی نامور سردار حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں مارے گئے۔ دشمن پر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی اتنی دہشت بیٹھی کہ کچھ ہی دیر بعد دشمن آگے آگے بھاگ رہا تھا اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا دستہ ان کے تعاقب میں تھا۔ ناظرین، یہ نومبر 630 عیسوی کی بات ہے۔ 30,000 فوجیوں پر مشتمل اسلامی لشکر سرور دو عالم امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں مشہور شہنشاہ ہرقل کی سرکوبی کے لیے شام کے سرحدی مقام تبوک میں خیمہ زن تھا۔ ناظرین، رومی بادشاہ ہرقل جو 40,000 افواج کے ساتھ اسلامی سلطنت پر فیصلہ کن حملے کے بارے میں سوچ رہا تھا، تبوک میں اسلامی لشکر کی خبر پا کر پریشان ہو گیا۔ جب اسے یہ اطلاع ملی کہ خود رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلامی لشکر کی قیادت فرما رہے ہیں تو مارے خوف کے اس کے اعصاب جواب دے گئے۔ یوں رومی لشکر بغیر لڑے ہی اندرون ملک بکھر گیا۔ رومی لشکر کے فرار سے گرد و نواح کے غیر مسلم سرداروں اور قبائل پر اسلامی لشکر کی دھاک بیٹھ گئی اور وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت و فرما برداری کا یقین دلانے لگے۔ مگر دومتا الجندل کا حاکم عقیدر بن عبد المالک بہت مغرور اور بد دماغ تھا۔ اس نے نہ صرف بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضری نہیں دی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمنی کا پیغام بھیجا۔